बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशाम। तो मेरे प्यारे हजरात, मौलाना रूमी ने सुल्तान महमूद गजनवी का एक अजीब वाक़या लिखा है मेरे प्यारे हजरात, जो बड़ा इबरत खेज व सबक आमोज है मेरे प्यारे दोस्तों। वो ये कि सुल्तान महमूद गजनवी के ज़माने में चोरों का कुछ जोर हो गया था। बहुत ज़्यादा चोर चकाटे वहाँ पे पैदा हो गए थे उस ज़माने में, और बादशाह उसकी वजह से परेशान हुआ और चोरों को पकड़ने के लिए एक अजीब तदबीर निकाली के शाही लिबास उतार कर चोरों का साफ फटा पुराना लिबास पहन लिया और शहर में गश्त करने लगा। तो मेरे प्यारे हजरात, एक जगह पर देखा कि बहुत से चोर इकट्ठे बैठे हुए आपस में बातें कर रहे हैं मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, वाक़ये में तुमको बना रहना पड़ेगा मेरे दोस्तों, और वाक़या बहुत ही दिलचस्प और इससे बहुत ही अच्छी आपको सीख मिलने वाली है। तो ये जो चोर थे दोस्तों, इन्हीं के बीच में चले गए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना अगर तुमको थोड़ी सी भी समझ में आएगी दोस्तों। जब उन्होंने अपना लिबास बदल लिया और चोरों के बीच में चले गए मेरे प्यारे हजरात, तो बादशाह भी उनमें बैठ गया। चोरों ने पूछा कि तुम कौन हो? बादशाह ने कहा कि मैं भी तुम जैसा हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। तो चोरों ने समझा कि ये भी कोई चोर है। उन्होंने कहा कि तुम अपना कोई हुनर बताओ, यानी कि चोरों ने कहा बादशाह से कि अपना हुनर कोई बताओ, अगर तुम्हारे अंदर कोई हुनर होगा तो तुमको अपने साथ शरीक कर लेंगे, वरना नहीं। तो बादशाह ने कहा पहले आप लोग अपना हुनर बताओ। ये जो दोस्तों ये वाक़या लिखा, ये मौलाना रूमी ने लिखा था दोस्तों उस जमाने में। तो यहाँ पे अब बादशाह उनसे वो पूछने लगे अपना हुनर। तो वो बादशाह ने बोला कि तुम अपना हुनर बताओ, फिर मैं अपना हुनर बताऊंगा। एक चोर ने कहा कि मैं ऊंची से ऊंची दीवार फांद कर मकान में दाखिल हो जाता हूं, अगरचे बादशाह का किला ही क्यों ना हो। दूसरे ने कहा मेरी नाक की ये खासियत है कि किसी जगह मिट्टी सूंघ कर बता देता हूं कि यहाँ खजाना है या नहीं। तीसरे चोर ने कहा कि मेरे बाजू में इतनी ताकत है कि मैं घर में घुसने के लिए उसमें सुराख कर सकता हूँ मेरे दोस्तों, अपने हाथों से वो सुराख कर सकता है। तो चौथे चोर ने कहा कि मैं माहिर हिसाब हूँ, पीएचडी यानी कि पीएचडी समझ लो किया हुआ है हूँ, कितना बड़ा खजाना क्यों ना हो, चंद लम्हों में हिसाब लगाकर तकसीम कर देता हूँ। तो पांचवें चोर ने कहा कि मेरे कानों में ऐसी खासियत है कि मैं कुत्ते की आवाज़ कर बता देता हूँ कि कितना कुत्ता क्या कह रहा है मेरे प्यारे हजरा। तो छठे चोर ने कहा कि मेरी आँख में ये खासियत है कि जिस चीज़ को रात में देख लेता हूँ, दिन में उसको पहचान लेता हूँ। अब बादशाह ने कहा कि मेरी दाढ़ी में, तो बादशाह ने कहा मेरी दाढ़ी में ये खासियत है कि जब मुजरिमीन को फांसी के लिए जलाद के हवाले किया जाता है, उस वक्त अगर मेरी दाढ़ी हिल जाती है तो मुजरिमीन फांसी के फंदे से बच जाते हैं। क्योंकि बादशाह था, वो बादशाह जैसी बातें करने लगा। उसने एक खास लतीफ़ अंदाज से अपना हुनर और कमाल बयां किया। सारे चोर ये बात सुनकर खुश हो गए और कहने लगे कि आप तो चोरों के कुतुब में हैं, जब हम किसी मुसीबत में फंस जाएंगे तो आप ही के ज़रिए हमको खलासी मिल सकती है मेरे प्यारे हजरा। ये चोर आपस में गुफ्तगू बहुत करते रहे दोस्तों।
پھر سب نے مشورہ کیا اور طے کیا کہ آج بادشاہ کے یہاں چوروں کی چوری کی جائے، اس لیے کہ آج مصیبت سے چھڑانے کے لیے داڑھی والا بھی موجود ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، لہٰذا سب کے سب بادشاہ کے محل کی طرف چل پڑے۔ راستے میں کتا بھونکا تو کتے کی آواز پہچاننے والے نے کہا کہ کتا کہہ رہا ہے کہ بادشاہ تمہارے ساتھ ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن چور پھر بھی چوری کے ارادے سے باز نہ آئے اور بادشاہ کے یہاں چوری کر ڈالی اور خزانہ لوٹ لیا اور جنگل کی طرف آئے اور وہاں بیٹھ کر ماہر حساب جو سب سے حساب کرنے والا تھا، ماہر صاحب نے حساب لگا کر چند منٹوں میں سب کو تقسیم کر دیا۔ بادشاہ نے کہا سب لوگ اپنا پتہ لکھوا دو تاکہ آئندہ چوری کرنا تو ہم سب لوگ آسانی سے جمع ہو سکے۔ سب کا پتہ نوٹ کر لیا گیا اور سب نے اپنا اپنا راستہ لیا۔ اگلے دن بادشاہ نے عدالت لگوائی اور جو پولیس کو حکم دیا جو وہاں کے اس ٹائم پہ کرم اس کے تھے، سب کو پکڑ کر لاؤ۔ جب سب چور ہتھکڑیاں ڈال کر حاضر کیے گئے، بادشاہ نے سب کو پھانسی کا حکم دے دیا اور کہا کہ اس مقدمے میں کسی گواہ کی ضرورت نہیں کیونکہ سلطان خود وہاں موجود تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہاں ایک بات ضمناً عرض کرتا ہوں کہ اسی طرح قیامت کے دن اللہ کو کسی گواہ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ میرے پیارے حضرات، یہی عبرت آپ کو حاصل مل جائے گی اس واقعے سے دوستو، اس لیے کہ تم جہاں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر تم دو ہو تو تیسرا خدا ہے، چار ہو تو پانچواں خدا ہے۔ جب تم بدکاریاں کرتے ہو تو اللہ سب دیکھتا ہے اور اللہ کو کسی گواہ کی ضرورت نہیں۔ اس کے باوجود قیامت کے دن بندوں پر اتمام حجت کرنے کے لیے ہاتھوں اور پیروں کی، فرشتوں کی اور صحائف اعمال کی گواہی ہوگی۔ تو دوستو، اس سے ہمیں بہت اچھی سیکھ ملتی ہے۔ الغرض جب 6 کے 6 چور پھانسی کے تختے پر کھڑے ہو گئے تو وہ چور جو آنکھوں کی خاصیت والا تھا، اس نے بادشاہ کو پہچان لیا کہ یہ وہی شخص ہے جو رات ہمارے ساتھ تھا۔ وہ تختہ دار سے چلایا کہ حضور کچھ دیر کے لیے ایمان دی جائے، یعنی کہ امان دی جائے، رک جائے اور آپ سے تنہائی کا موقع دیا جائے۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، تھوڑی دیر کے لیے پھانسی کو موقوف کر دیا، یعنی کہ رکوا دیا اور اس کو میرے پاس بھیج دو۔ اس نے حاضر ہو کر عرض کیا کہ ہر ایک کے خاصیت خدارا نمود، ہر ایک نے اپنی خاصیت بتا دی، ہر ایک نے اپنا ہنر بتا دیا۔ ہمارے وہ ہنر جن پر ہم کو ناز تھا، انہوں نے ہماری بدبختی کو اور بڑھایا کہ آج ہم تختہ دار پر ہیں، یعنی کہ پھانسی کے تختے پہ ہے۔ اے بادشاہ، میں نے آپ کو پہچان لیا ہے کہ آپ نے وعدہ فرمایا تھا جب مجرموں کو تختہ دار پر چڑھایا جاتا ہے، اگر اس وقت میری داڑھی ہل جاتی ہے تو مجرمین پھانسی سے نجات پا جاتے ہیں، لہذا آپ اپنا ہنر ظاہر فرمائیں تاکہ ہماری جان خلاصی پائے، تو یعنی کہ جو ہماری جان بچ جائے۔ سلطان محمود نے کہا تمہارے ہنروں نے تو تمہیں مبتلائے قہر کر دیا ہے، لیکن یہ شخص جو سلطان کا عارف ہے، اس کی چشم سلطان، اس کی شناس کے تفعیل میں تم سب کو کوری ہا کیا جاتا ہے، یعنی کہ سبھی چوروں کو سبھی کو رہا کر دیا گیا۔ میرے پیارے حضرت،
تو اس عجیب غریب واقعے سے ہمیں بہت کچھ سبق ملتا ہے میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو تھوڑا سا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو یہ مولانا رومی کہتے ہیں کہ دنیا میں ہر شخص اپنے اپنے ہنر پہ کا جو مالک ہے، لیکن ساتھ میں اللہ ہوتا ہے میرے پیارے دوستو۔ تو اپنے اعمال بہتر کرو، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوست۔